बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 3-4 बड़ी अहम ख़बरें हैं जिनको अगर आपस में लिंक करके देखा जाए तो बहुत सी चीज़ें वाज़े तौर के ऊपर नज़र आ रही हैं कि पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा किस तरह बढ़ रहा है, पाकिस्तान की मईशत किस तरह बढ़ रही है और इंतखाबात क्या अप्रैल मई में होने जा रहे हैं या नहीं होने जा रहे। और इसमें ख़ास तौर के ऊपर IMF के साथ पाकिस्तान की जो मुज़ाकरात हुए हैं और उनमें जो पेशरफ्त हुई है या डेडलॉक हुआ है कि दो नुक्ता नज़र इस वक्त पेश किए जा रहे हैं, उसके तनाजुर में अगर देखा जाए तो बहुत से एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि पाकिस्तान जो है कि वो इकनॉमिक इमरजेंसी की तरफ बढ़ रहा है। कुछ लोगों का ये ख्याल है कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान एक मुस्बत पेशरफ्त हुई है। मौजूदा हुकूमत जो है कि वो एक ज़िमनी बजट लाएगी जिसमें फौरी तौर के ऊपर 170 अरब रुपए के नए टैक्स लगेंगे। अक्रॉस द बोर्ड GST में 1% इजाफा किया जाएगा और मजमूई तौर के ऊपर एक साल जो ये रवा माली साल है इसमें कोई 500 अरब रुपए के जो टैक्स कलेक्शन है उसमें इस तरह से इन इक़दाम से इजाफा किया जाएगा। ये जो मुज़ाकरात हुए पाकिस्तान में IMF के तकरीबन 10 दिन जारी रहे, लेकिन स्टाफ लेवल का एग्रीमेंट जो है वो तय नहीं पाया जा सका। हुकूमत अगरचे पेशरफ्त कह रही है, लेकिन जो इकनॉमिक एक्सपर्ट्स हैं उनका ये कहना है कि स्टाफ लेवल का एग्रीमेंट तय ना पाना बेसिकली ये डेडलॉक है और अभी भी कुछ ऐसे इश्यूज़ हैं जिनके ऊपर IMF को तहफ़्फ़ुज़ात हैं। और IMF का अगर एलामिया देखा जाए तो उसके अंदर ये नज़र आ रहा है कि वो हुकूमत पाकिस्तान से कुछ पेशगी इक़दाम चाहते हैं। वो यकीन दहानियों के ऊपर महज जो है कि वो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट नहीं करना चाहते। इस इलामी में ये कहा है कि जो वर्चुअल मीटिंग्स हैं उनका सिलसिला जारी रहेगा। इससे पहले कुछ पेशगी इक़दाम करने होंगे हुकूमत पाकिस्तान को, और वो इक़दाम जो मैंने कहा कि GST 1% अक्रॉस द बोर्ड इजाफा और इसके साथ साथ जो गैस और बिजली के ऊपर जो सब्सिडी दी जा रही है उसको ख़त्म किया जाएगा और पेट्रोल के ऊपर जो सब्सिडी जो गवर्नमेंट क्लेम कर रही है कि PDL को जो है कि 50 रुपये फ़ी लीटर तक लेके जाना है उन्होंने, तो उस तनाजुर के अंदर जो है कि एक महंगाई का नया तूफ़ान जो है कि वो नज़र आ रहा है। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर बाज़ लोगों का ये कहना है कि इसको हम, क्योंकि स्टार्ट में हमने कहा कि 2-3 चीज़ों को, IMF को और लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसले को, सियासी मुलाकातों को और फिर आर्मी चीफ़ का जो गैर मुल्की दौरे हैं इस वक्त जो है कि उनके तनाजुर में हम तीनों कड़ियों को आपस में मिला के फिर देखेंगे कंक्लूजन क्या निकलता है। तो IMF के जो सूरत हाल है, अगर पाकिस्तान के साथ एग्रीमेंट नहीं होता तो भी इस वक्त पाकिस्तान के जो ज़र मुबादला के ज़खायर हैं वो 3 अरब डॉलर से भी कम हो चुके हैं, और अगर एग्रीमेंट होता है तो फिर एक महंगाई का नया तूफ़ान खड़ा होगा और जो हुकूमत किसी तौर के ऊपर ये पब्लिक सपोर्ट इससे उनको हासिल नहीं होगी। और इलेक्शन अगर सर पर हैं, लाहौर हाई कोर्ट का फ़ैसला बड़ा वाज़ेह है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ख़ुद फ़ैसला करेगा, गवर्नर फ़ैसला नहीं कर रहे, तो इंतखाबात की तारीख का वो तयन करे। अब ये फ़ैसला जो है लाहौर हाई कोर्ट का, ये पेशावर जो KP की असम्बली तहलील की गई और वहाँ पर भी तारीख नहीं दी जा रही, तो उस सिलसिले में एक एग्ज़ाम्पल बनेगा। और अगर वहाँ पर भी पेशावर में भी हाई कोर्ट के अंदर पिटीशन की जाती है या सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी बात की जाती है इस मामले के ऊपर, तो फिर मामला जो है कि वो 90 दिन के करीब होगा। पेशावर में तो अमन अमान की सूरत हाल, दहशत गर्दी के ख़तरात और इस किस्म की बातचीत की जा रही है। गवर्नमेंट जो है कहती है जी कि हमारे पैसे नहीं है कि हम इजाफी पैसे दे सकें इलेक्शन के लिए, लेकिन जो लाहौर हाई कोर्ट का फ़ैसला है वो बड़ा वाज़ेह है और इसने एक एग्जाम्पल कायम कर दिया। और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का जो ख़त है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, उसके अंदर ये बड़ी वाज़ेह लाइंस ड्रा कर दी गई हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अगर 90 दिन में इलेक्शन नहीं कराता तो या इनकी खिलाफ वर्जी होगी। तो ये इलेक्शन के मेंबर्स के लिए बेसिकली प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की जो रियासत के सरबराह होते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल सरबराह होते हैं, उन्होंने एक वार्निंग दी है इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को कि वो अपनी आइनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करें, अदरवाइज़ जो है कि वो फिर ये ज़हन में ज़रूर रखें कि वो आइन की वायलेशन करेंगे। तो इस तनाज़ुर के अंदर बहुत से लोगों का ये ख्याल है कि KP और पंजाब असम्बली के जो तहलील के बाद इलेक्शन है वो अब 90 दिन से आगे नहीं जा पाएंगे और ये 90 दिन के अंदर ही होंगे। ऐसी सूरत हाल के अंदर वफाकी हुकूमत के पास क्या ऑप्शंस हो सकते हैं कि क्या वो इन फैसलों को मनोन तस्लीम कर लेंगे। IG फाइनेंस मिनिस्ट्री पैसे देने को तैयार नहीं है, IG चीफ सेक्रेटरी KP जो हैं
IG نے پہلے جو پرانے IG تھے معظم جان انصاری، انہوں نے تو کہا تھا کہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے، لیکن پھر ان کو تبدیل بھی کر دیا گیا اور نئے IG آئے ہیں، تو کیا وہ اسی موقع پر قائم رہیں گے یا یہ معاملہ جو ہے کہ ایک بار پھر اس قسم کا شکار ہوگا جی کہ امن و امان کی صورتحال ٹھیک نہیں ہے، دہشت گردی کے خطرات ہیں، پولنگ نہیں ہو سکتی، تو پھر وزارت داخلہ کی بھی اگر اس قسم کی رپورٹ ہوئی تو پھر الیکشن کمیشن اس کے باوجود اگر فیصلہ کرتا ہے کہ الیکشن کرواتے ہیں تو پھر کیا صورتحال ہو سکتی ہے۔ دوسری طرف جو معاملہ ہے، بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ حکومت کے پاس جو سب سے بڑی ونڈو اپرچونٹی ہے الیکشن سے بھاگنے کی، وہ اکنامک ایمرجنسی ہے، کہ اس وقت جو صورتحال ہے کہ پاکستان کے پاس فارن ریزروز آلموسٹ، جیسے میں نے پہلے کہا، کہ $3 ارب سے کم ہے، اور یہ بھی وہ 2 ممالک ہیں پاکستان کے اپنے جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں وہ ختم ہو چکے ہیں، تو پریکٹیکلی ہم ڈیفالٹ کر چکے ہیں۔ تو یہ بھی بعض لوگوں کا خیال ہے کہ اگر ان کو الیکشن میں جانا پڑا تو پھر یہ ڈیفالٹ کی طرف یا اس طرف جا کے بھی ایمرجنسی لگا سکتے ہیں، اور پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ بڑا اہم ہوگا۔ تو اس وقت یہ ایک سچویشن بن رہی ہے۔ اب ہم آتے ہیں کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے غیر ملکی دورے کے حوالے سے بہت سی قیاس آرائیاں، بہت سی خبریں آپ کی نظروں سے گزری ہوں گی۔ اس قسم کی خبریں بھی تھی کہ آرمی چیف جو ہے کہ وہ برطانیہ میں جو ہمارے بائی لیٹرل ڈیفنس کوآپریشن اسٹریٹجک جو ایشوز ہوتے ہیں ان سے متعلق جو ہے کہ وہ کانفرنس میں گئے ہیں، اور یہ رپورٹس تھیں کہ وہ برطانیہ میں ہی قیام کریں گے تقریباً 5 روز، لیکن پھر سوشل میڈیا کے اوپر ہی کچھ اس قسم کی اطلاعات آئی کہ جی کہ آرمی چیف جو ہیں کہ وہ ایک دن کے لیے جو ہے کہ امریکہ بھی گئے ہیں۔ ISPR نے 2 دن کے بعد سے اس کی جو ہے کہ بڑی واضح طور کے اوپر اس کی تردید کی اور کہا جی میں اس کے ایسا رہی ہیں، ایسی کوئی نہیں، آرمی چیف جو ہیں کہ وہ برطانیہ میں ہی ہیں اور اسی کانفرنس میں وہ شرکت کر رہے ہیں، اس کے بعد جو وطن واپس آ جائیں گے۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ وہ برطانیہ جانے سے پہلے لاہور میں بڑی اہم ایک ملاقات ہوئی ہے عمران خان صاحب کی، زمان پارک میں بھی نہیں ہوئی اور کسی اور کامن فرینڈ کے ہاں ملاقات ہوئی ہے۔ بعض لوگ اس کو جو ہے کہ وہ آرمی چیف کے ساتھ ملاقات کرا دیتے ہیں، بعض لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ایسا نہیں ہے، بلکہ عمران خان کی اسٹیبلشمنٹ کے ہی حلقوں سے ہوئی ہے ملاقات، اور بیسیکلی کہ وہ آرمی چیف تک کوئی پیغام رسانی کا کام کیا جا رہا تھا۔ تو یہ 2 مختلف آراء ہیں۔ پریزیڈنٹ آف پاکستان ڈاکٹر عارف علوی جو ہیں کہ ان کی بھی پیغام رسانی ہوتی رہی ہے عمران خان صاحب کے ساتھ، آپ کے سامنے بہت سی چیزیں قابل نظر سے گزری ہوں گی۔ تو اس تناظر میں کہ لندن سے پہلے اگر عمران خان صاحب سے اسٹیبلشمنٹ کا براہ راست یا بالواسطہ جو ہے وہ رابطہ ہوا ہے، اور اس کے بعد اگر عاصم منیر صاحب لندن جاتے ہیں اور وہاں پر جو ساری صورتحال ہے اس کے اندر جو ہے کہ وہاں پر بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ انڈائریکٹلی جو پیغام رسانی لندن میں میاں نواز شریف صاحب بڑا اہم کردار ادا کر رہے ہیں اس ساری سیاسی صورتحال کے اندر، کہ وہ بھی اس ڈیسیژن میکنگ کے اندر ان کا بھی بڑا ویٹیج ہے۔ تو اس تناظر کے اندر بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کانسٹیٹیوشن کے اندر رہتے ہوئے کوئی افہام و تفہیم کے ساتھ راستہ نکالا جائے اور الیکشن کے لیے راہ ہموار کی جائے۔ عدالتیں اپنے فیصلے دے رہی ہیں، حکومت اکنامک ایمرجنسی کی بھی جھنڈی اٹھا کے کھڑی ہے، لیکن ابھی دیکھنا ہوگا کہ آرمی چیف کی واپسی کے بعد معاملات کس طرف چلتے ہیں، عدلیہ کیا فیصلے کرتی ہے، الیکشن کمیشن کیا فیصلہ کرتا ہے، اور پھر حکومت کیا فیصلہ کرتی ہے۔ بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ حکومت نے اگر ایمرجنسی کی طرف یا کسی اور راستے کی طرف جانے کی کوشش کی تو پھر شاید کسی تیسری قوت کو یہ کہہ کر آنا پڑے کہ اس وقت کانسٹیٹیوشنل کرائسس ہے، عدلیہ کے فیصلے نہیں مانے جا رہے اور سیاسی جماعتیں مل بیٹھ کر افہام و تفہیم سے کوئی فیصلہ نہیں کر پا رہی، تو اس لیے ہم تمام معاملات کا کنٹرول سنبھال کے 90 دن کے اندر الیکشن کروائیں گے۔ اور کیا پھر یہ 90 دن ضیاء الحق کا وعدہ ثابت ہوگا یا واقعی 90 دن میں الیکشن ہوں گے؟ تو یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا۔ تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں آنے والے دنوں کے اندر کیا معاملہ چلتے ہیں، آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔